अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महनूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ, ए अल्लाह खानवादा रिसालत की उस अजीम कुर्बानी के सदके में जो करबला के मैदान में तेरे दीन की बका के लिए दी गई, हमें दुश्मनों के शर से महफूज रख, आमीन। हर रोज है रोज़े आशूरा, हर शहर है शहरे करबला, फजाएं गमे हुसैन में सोगवार हैं, करिया करिया गली गली हुसैन हुसैन की सदाएं बुलंद हैं। जालिम और जाबिर यजीद के खिलाफ 72 हक परस्तों, बच्चों और खवातीन के एहतजाज का दायरा दुनिया भर में फैल गया। हर रोज रोज़े आशूरा, हर शहर है शहर करबला, अब्बास का परचम हाथ में है, अब्बास का परचम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में करबला वालों का जिक्र आम है। करबला के उन शहीदों का जिक्र जिन्होंने अपने लहू से दीन मोहम्मदी की आबियारी की। आज उन्हीं चमकते सितारों की याद में हर आंख अश्कबार है। हुसैन हुसैन की सदाओं से फिजा सोगवार है। हुसैन ये सदाया हुसैन, तुझको लड़कों ने सताया हुसैन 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 हुसैन। 10 मुहर्रम 61 हिजरी को नमाजे फजर के साथ ही करबला में हक व बातिल का मार्का हुआ। दश्त बे मुरवत में हक परस्तों की 72 रुकनी हुसैनी फौज का मुकाबला ताकत के नशे में चूर फौज यजीद से था। यजीद की क़यादत में बातिल कुव्वतें दीन मोहम्मदी का चेहरा मस्ख कर रही थीं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन हर सूरत बचाना चाहते थे। असरे आशूर तक यजीदी फौज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथियों, भांजे, भतीजों और बेटों को शहीद कर देगी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद यजीदी फौज आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैमे भी लूट लेगी। खानवादाए रिसालत पर बातिल कुव्वतों की जानिब से ढाए गए मजालिम पर बच्चे बड़े क्या सब ही सोगवार हैं। यकुम मुहर्रमुल हराम से बिछने वाली फर्शे अज़ा अब सिर्फ चंद घंटों की मेहमान रह गई है। हाय करबला वालो, हाय करबला वालो। लाहौर में गुज़श्ता रोज निसार हवेली से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस मोहल्ला कश्मीरिया पहुंच गया है। मज़ीद जानते हैं वक़ार हुसैन से। जी वक़ार। जी बिल्कुल, लाहौर में शबीए जुलजना का जो मरकजी जुलूस है वो अपने रवायती रास्तों पर गामजन है और मोहल्ला कश्मीरिया जुलूस पहुंच चुका है, जिसके बाद रंग महल जाएगा। रंग महल में बकायदा तौर पर नमाज ज़ोहरन अदा की जाएगी और नमाज ज़ोहरन अदा करने के बाद जुलूस पानी वाला तालाब और भाटी लोहारी से होता हुआ शाम 7 बजे करबला गामे शाह में जाकर इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस में अज़ादारों की कसीर तादाद मौजूद है जो शोहदा करबला की याद को ताज़ा कर रहे हैं और उन्हें पुरसा पेश कर रहे हैं। जुलूस में ख़वातीन की भी बहुत बड़ी तादाद शामिल है। इसके अलावा बच्चे भी कसीर तादाद में जुलूस में शरीक हैं। मेरे पास इस वक्त अज़ादार मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करते हैं। जी बताइएगा, क्या कहना चाहेंगे? जी मैं यही कहूँगा कि आज मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है और आज के दिन हम ज़ियारत निकालते हैं, जुलूस निकालते हैं, मातम जनी करते हैं, जंजीर जनी करते हैं और जब तक ज़िंदगी है जब तक करेंगे। बचपन से करते आए, हमारे बड़े भी यही करते आए, जब तक हमारी ज़िंदगी हम मौला को पुरसा देते रहेंगे। जी जुलूस जिस तरह का मैंने आपको बताया है कि शाम 7 बजे करबला गामे शाह में इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस के आसपास जितनी भी मुलिका गलियां उन्हें बकायदा तौर पर खारदार ताले लगाकर बंद कर दिया गया है और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से दाखिली रास्ते बनाए गए हैं जिससे गुजर कर जो अज़ादार हैं वह जुलूस में शरीक हो रहे हैं। जुलूस के जितने भी रवायती रास्ते हैं उन पर बकायदा तौर पर सबीलें लगाई गई हैं और लंगरों न्याज के वसी तर इंतजाम किए गए हैं। जी सही, बहुत शुक्रिया वक़ार हुसैन। और अब लाहौर के ही मरकजी जुलूस के दौरान नमाज ज़ोहरैन के इंतजाम से मुतालिक जान लेते हैं अली मलिक से। जी अली बताइएगा।
ہاں جی بالکل، یوم عاشور کا جلوس جو ہے وہ اپنے راستوں پر گامزن ہے۔ یوم عاشور کا جلوس جو ہے وہ کل رات نثار حویلی سے برآمد ہونے والا جلوس جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ محلہ شیعہ سے گزر چکا ہے، اور اس وقت میں موجود ہوں مسجد وزیر خان پہ، جس کے راستے جو ہے وہ یہاں پر عزادار کثیر تعداد میں یہاں پہ موجود ہیں، اور یہاں پہ لنگر و نیاز اور سبیلیں جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں۔ میں اگر روٹ کی بات کروں تو یہاں پر مسجد وزیر خان سے کشمیری بازار سے لے کر رنگ محل تک وہ جو ہے یہ جلوس جائے گا، جس کے بعد جو ہے وہ ظہرین جو اور عصرین جو ہے وہ یہاں پہ مسجد سنہری مسجد میں ادا کی جائے گی۔ اس کے بعد جلوس اپنی روایتی راستوں پر صرافہ چوک اور گمٹی بازار اور ڈبی بازار سے میٹھا اور تحصیل بازار امام بارگاہ شام کے وقت جو ہے وہ امام بارگاہ پہنچے گا، جس کے بعد جو ہے وہ کثیر تعداد میں لوگ وہاں پر شام غریبہ سنیں گے۔ اس کے بعد جو ہے وہ جلوس اختتام ملک، آپ کا بہت شکریہ۔ اور اب چلتے ہیں کراچی، جہاں نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہو کر اپنی منزل کی جانب گامزن ہے۔ اشرف سلنگی سے مزید جانیں گے۔ جی اشرف۔ جی دیکھیں، نشتر پارک سے 10 محرم الحرام کا نکالا جانے والا جلوس جو ہے اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہے۔ اس وقت جلوس جو ہے امام بارگاہ علی رضا پر جو ہے پہنچا ہے، اور اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ پر اختتام پذیر ہوگا، لیکن اس سے قبل نشتر پارک میں جو ہے مجلس پڑھی گئی تھی، اور مجلس میں بڑی تعداد میں لوگ شریک تھے۔ کیمرامین اصغر حسین دکھا سکتے ہیں کہ اس وقت بھی جو جلوس کے شرکا ہیں بڑی تعداد میں جلوس میں شامل ہیں، نوجوان، بچے، خواتین جو ہے اس جلوس میں شامل ہیں، اور یا حسین کی صدائیں بلند کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جبکہ علم بھی جو ہے اٹھائے رکھے ہوئے ہیں لوگوں نے، مومنین نے، جو کہ اپنے مختلف روایتی راستوں سے ہوتے ہوئے امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ اس مرکزی ماتمی جلوس میں جو ہے بڑی تعداد میں مختلف شہر کے علاقوں سے صبح سے ہی لوگ شریک ہونے کے لیے پہنچتے ہیں، کیونکہ 10 محرم الحرام کا جلوس جو ہے بڑا ہوتا ہے، سب سے زیادہ لوگ اس میں شریک ہوتے ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ گزشتہ روز جلوس کے روایتی راستوں پر بارش اور سیوریج کا پانی جمع تھا، جس کی وجہ سے ان کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، لیکن آج جو ہے اس جلوس کے راستوں کو مکمل طور پر صاف کیا گیا ہے تاکہ جلوس میں جو شریک لوگ ہیں ان کو تکلیف نہ ہو۔ جلوس جو ہے جب تبت سینٹر پر پہنچے گا تو وہاں پر نماز ظہرین بھی ادا کی جائے گی۔ جی صحیح، بہت شکریہ اشرف سلنگی۔ دین محمدی کی خاطر اپنا تن من دھن لٹانے والے قافلہ حسینی کے عظیم قربانی کی یاد میں خیبر پختونخوا میں بھی عاشقان حسین عزاداری میں پیش ہیں۔ پارا چنار میں عزاداران امام علی مقام کو پرسہ پیش کر رہے ہیں۔ نواسہ رسول جگر گوشہ بطول امام علی مقام حضرت امام حسین اور ان کے ساتھی شہداء کی دین اسلام کی سربلندی کی خاطر شہادتوں کی یاد میں ملک کے دیگر صوبوں کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی شہر شہر عزاداران حسین شہداء کربلا کو پرسہ پیش کر رہے ہیں۔ پارا چنار میں بھی دیگر شہروں کی طرح عاشقان حسین شہداء کربلا سے اپنی محبت اور عقیدت کا والہانہ اظہار کر رہے ہیں۔ پارا چنار سے مرکزی جلوس میں فرزند علی اور دیگر شہداء کرب و بلا کو پرسہ پیش کیا جا رہا ہے۔ پارا چنار میں گلی گلی قریہ قریہ یا حسین کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں۔ محرم الحرام کے دوران عقیدت مندوں کی جانب سے کربلا کے پیاسوں کی یاد میں سبیلیں لگائی جاتی ہیں۔ لاہور کے موچی گیٹ میں بھی سبیلیں لگائی گئی ہیں۔ سبیلے حسین سبیلے حسین سبیلے حسین سبیلے حسین چلے آؤ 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 سبیلے۔ موچی گیٹ کے محلہ شیعہ کو عزاداری سید الشہداء علیہ السلام کے حوالے سے خاص مقام حاصل ہے۔ محلہ شیعہ میں ایک خاندان ایسا بھی ہے جو 200 سال سے کربلا کے تشنہ لبوں کی یاد میں سبیل کا اہتمام کرتا ہے۔ شیخ محمد علی بنا کہتے ہیں کہ ان کے پردادا نے محلہ شیعہ میں 200 سال قبل سبیل کا اہتمام کیا تھا، جسے انہوں نے آج تک جاری رکھا ہوا ہے۔ یہ ہمارے پردادا کے وقت کی ہے
اس کو 200 سال ہو گیا. مولانا स्वयं کر کے پھر सबील उठाते हैं. शेख मोहम्मद अली बुन्ना कहते हैं कि 200 साल कबल सबील के लिए उनके परदादा ने 14 आने खर्च करके तांबे से बना बर्तन खरीदा था, जिस पर सबील हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम कंधा है. मेरे परदादा ने 14 आने ली थी, 14 आने दी. मोहल्ला शरीफ में आकर इसके सवार को सबील नजर नहीं आई, तो 24 घंटे हम 24 इधर रहते हैं. मुझे मौलाना देते जाना, मैं काम करते जाना. सबील का एहतमाम करने वाले कहते हैं कि मोहल्ला शिया में ये सबील 24 घंटे जारी रहती है. सबील की सजावट का सामान भी इंडिया से खरीदा गया है. कैमरामैन अब्दुल रहमान के हमरा जैन नकवी, सच न्यूज, लाहौर. पेशावर में मुहर्रमुल हराम के मौके पर जहां अज़ादार गम मातम करते हैं, तो वहीं पर जुलूस की गुजरगाहों पर पानी और शरबत की सबीलों का एहतमाम भी किया जाता है. मजीद जानेंगे अदनान शाहिद से. जी अदनान. जी बिल्कुल, देखिए मुहर्रम उल हराम के मातमी जुलूसों का सिलसिला बदस्तूर जारी है और मातमी जुलूसों की गुजरगाहों पर मुख्तलिफ किस्म की सबीलें जो हैं वो लगाई गई हैं, जहां पे एक बड़ी तादाद में आज़ादार जो हैं वो यहां से पानी, शरबत और दूध जो हैं वो पीने में मसरूफ़ अमल दिखाई दे रहे हैं. ना सिर्फ जो जवान हैं, नौजवान हैं, वो यहाँ पर जो है सबीलों का रुख कर रहे हैं, बल्कि जो ख़वातीन हैं और बच्चे जो हैं वो क्यों लगाई जाती हैं सबीलें? आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों को भूखा प्यासा करबला के मैदान में शहीद कर दिया गया. आले रसूल के बच्चों की प्यास की याद मनाने के लिए ये सबील लगाई जाती है. भूखा प्यासा करबला के मैदान में शहीद कर दिया गया. आले रसूल के बच्चों की प्यास की याद मनाने के लिए ये सबील लगाई जाती है. इसमें शरबत होता है, दूध होता है, सादा पानी होता है. आले रसूल के बच्चों को भूखा प्यासा करबला के मैदान में शहीद कर दिया गया. इस वजह से उनकी याद में ये सबील का एहतमाम किया जाता है. दुनिया भर के अज़ादार जो हैं वो आज के दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम मनाते हैं. मैं सच टीवी जो चैनल है, तमाम टीम के मेंबरान को दोनों हाथ से सैल्यूट करता हूँ. जिस तरीके से इन्होंने आज़ादारी को कवरेज दी है और जिस तरह चैनल पे आज़ादार ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को दिखा रहे हैं. अल्लाह ताला पूरी जो सच की टीम है इनको ज़िंदगियाँ दे, इनकी हयातियाँ दे और इनको दायम हमेशा के लिए इनको आबाद रखे. जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर आपका कि इनकी जैसे आपने बात सुनी, इनका यही कहना है कि सबील लगाने का जो बुनियादी मकसद ये है क्योंकि करबला के मकाम पर इमाम हुसैन और उनके जो रफ़ाकार थे उन पर पानी जो है वो बंद किया गया था और भूखा प्यासा रख के उनको शहीद किया गया था. तो इसी वजह से और उनकी याद में जो है ये सबील लगाई जाती है ताकि जो आज़ादार हैं वो यहाँ से भी गुजरे. ना सिर्फ आज़ादार जो है बल्कि जो सुन्नती जो सुन्नी हैं वो भी इन्हीं सबीलों से जो है वो पानी शरबत पीने में मसरूफ़ अमल दिखाई दे रहे हैं. जी अदनान शाहिद आप अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया. करबला के मैदान में जहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बावफात जानिसारों ने दीन इस्लाम की खातिर कुर्बानियां दी, वहीं जुलजनाह ने भी ऐसी वफा निभाई जिसे ता क़यामत याद रखा जाएगा. रिपोर्ट करेंगे राजा साकिब अब्बास. करबला के मैदान में इमाम आली मकाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सवारी जुलजना ने वफा की ऐसी मिसाल कायम की जिसे रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा. जिसने हक व बातिल की जंग में आखिरी वक्त तक अपने शाह सवार इमाम आली मकाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ ना छोड़ा. वाक़े करबला में जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जानिसार साथियों ने दीन इस्लाम की खातिर जाने दी, वहीं ये सवारी भी तारीख रकम कर गई. मैदान करबला में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब घोड़े की जीन से जमीन पर आए और हल मिन नासिर यंसुरना की सदा बुलंद की, तो सबसे पहले इस बेजुबान ने लब्बैक कहा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ आने वाले तीर अपने जिस्म पर सहे. जुलजना के जिस्म पर इतने तीर लगे कि वो उसके पर बन गए. मैदान करबला में जुलजना ने अपने मालिक से वफा की कि खुद वफा को भी इस पर नाज है. कैमरा टीम के साथ राजा साकिब अब्बास, सच न्यूज, चकवाल. दुनिया भर की तरह करबला मुअल्ला में भी शहदाए करबला का गम मनाया जा रहा है. दुनिया के कोने कोने से लाखों अफराद नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम आली मकाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रफ़क़ा को पुरसा देने के लिए मौजूद हैं. काश मैं भी गोता मैदाने करबला में.
انوار و تجلیات کے مرکز روزہ امام حسین علیہ السلام روزہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام پر دنیا کے کونے کونے سے لاکھوں عزادار موجود ہیں۔ شب بیداری اور نماز فجر کے بعد مجالس کا سلسلہ پھر شروع ہو گیا۔ مجالس میں علماء کرام نے شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا اور مارکہ حق و باطل بیان کیا۔ مجالس کے بعد لاکھوں زائرین حرم امام حسین علیہ السلام اور حرم حضرت عباس علیہ السلام پر حاضر ہو کر پرسہ پیش کر رہے ہیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں نے میدان کربلا میں 10 محرم الحرام کو اسلام کی بقا کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ایسی مثال قائم کی جس نے رہتی دنیا تک حق اور باطل کے درمیان واضح حد قائم کر دی۔ اور اب آپ کو لیے چلتے ہیں براہ راست کربلا معلیٰ میں، جہاں روزہ امام حسین علیہ السلام اور اہل بیت و انصار کے روزے پر مجالس عزا اور ماتمداری جاری ہے۔ دنیا بھر سے لاکھوں عزاداران حسین علیہ السلام شریک ہیں۔ روح پرور اجتماع میں شریک عزادار سینہ زنی اور ماتمداری کر کے فاطمہ کے لال کو پرسہ پیش کر رہے ہیں۔
नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके बावफा साथियों की अजीम कुर्बानियों की याद में शहर शहर इमाम आली मकाम के चाहने वालों की पुरसादारी जारी है। करबला के दश्त में दीन इस्लाम की हिफाजत और सरबलंदी के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की दी हुई कुर्बानी की शहर शहर करिया करिया यादें ताज़ा हो गईं। अज़ादारान इमाम हुसैन की जानिब से दीगर सूबों की तरह पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी पुरसा पेश किया जा रहा है। कमालिया में यौम आशूर के 21 जुलूस अपने रास्ते पर गामजन हैं। तमाम जुलूस मरकजी इमाम बारगाह ईवान हुसैन से बरामद होकर मरकजी जुलूस में शामिल हुए। आरिफवाला, सादकाबाद, बिहाड़ी, गुजरांवाला और उकाड़ा में भी आशिकाने हुसैन अज़ादारी कर रहे हैं। करिया करिया लब्बैक या हुसैन अलैहिस्सलाम की सदाएं गूंज रही हैं। मियांवाली में यौम आशूर का मरकजी जुलूस जुलजना वादी इस्लाम से बरामद होकर अपनी मंजिल इमाम बारगाह कसरे बतूल की जानिब रवा दवा है। जिला भर में 70 जुलूस बरामद हुए। मियां चन्नू में 10 मुहर्रमुल हराम के जुलूस में शहदाई करबला की याद में झूला अली असगर अलैहिस्सलाम बरामद हुआ। मरकजी जुलूस रिवायती रास्तों से होता हुआ करबला मियां मुन्नू पहुंचकर मुकम्मल होगा। जुलूस के रास्तों पर जगह जगह मशरूबात और ठंडे पानी की सबीलों समेत लंगर और न्याज का एहतमाम किया गया। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की दीन इस्लाम के लिए अजीम कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए तांदलियावाला, कहरोड़ पक्का, मंडी बहाउद्दीन और फालिया में भी अज़ादारी और मातमी जुलूस रवा दवा है। चिन्योट समेत जिला भर में 92 जुलूस मुकर्रर रास्तों से होते हुए मंजिल की जानिब गामजन हैं। टोबा तेग सिंह, हाफिजाबाद, जलालपुर भट्टियां, जहानिया, पीर महल, खानेवाल और ठुल हमजा समेत पंजाब भर में यौम आशूर का मरकजी जुलूस मुकर्रर रास्तों पर रवा दवा है। आजाद कश्मीर की फजा भी आज हजरत फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और मौला अली अलैहिस्सलाम के लाल के गम में सौगवार है। मुजफ्फराबाद समेत आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में मजालिस अज़ा और जुलूस बरपा हैं। सदियां हुसैन की हैं, जमाना हुसैन का। आजाद कश्मीर के कोने कोने से भी मार्का करबला और ता क़यामत हक और बातिल में फर्क करने वाले इमाम आली मकाम और उनकी खातिर अपनी जाने कुर्बान करने वाले उनके प्यारों और साथियों को इंतहाई अकीदत से पुरसा पेश किया जा रहा है। फलकबोज पहाड़ों की वादी गिलगित बल्तिस्तान में भी हजरत इमाम हुसैन के चाहने वाले घर घर गली गली करिया करिया गमे हुसैन मना रहे हैं। इमामिया मस्जिद आगा सैयद जियाउद्दीन रिजवी से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों पर रवा दवा है और इसी मकाम पर मुकम्मल होगा। गुजरात में मरकजी जुलूस इमाम बारगाह हुसैनिया से बरामद हो चुका है, जो अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा है। मजीद जानेंगे जिशान से। जी जिशान। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं गुजरात इमाम बारगाह हुसैनिया के बाहर मौजूद हूँ। मुल्क भर की तरह गुजरात में भी यौम अशूरा का दिन नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। गुजरात में जो है गुजरात का कदीमी जुलूस जो है वो इमाम बारगाह हुसैनिया से बरामद हो चुका है, जो कि अपने रवायती रास्तों से होता हुआ रात गए जो है वो इमाम बारगाह पड्डे शाह में एहतमाम पजीर होगा। इस वक्त हमारे साथ एक शहरी मौजूद हैं, आइए उनसे जानते हैं कि वो आज का दिन कैसे मना रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज का दिन बहुत अकीदत और एहतराम के साथ हम मना रहे हैं और ये हमारी आज़ादारी है और इसमें हम बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं तमाम मोमिनीन, और हम बहुत शुक्रगुजार हैं सच टीवी वालों ने कि जिन्होंने कवरेज किया है, और हमारी तमाम फोर्स के बहुत शुक्रगुजार हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम भी यही था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किसी एक शख्स के इमाम नहीं है, पूरी इंसानियत के मोहसन है, और पूरी इंसानियत आज दुनिया में कोने कोने में हर जगह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम मनाया जा रहा है और लोगों को बताया जा रहा है कि जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि आज़ादार का कहना था कि हर जगह पर जो है इमाम हुसैन का जो है वो गम मनाया जा रहा है। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि आज़ादार हुसैन के लिए जो है वो जगह जगह पर दूध और पानी की सबीलें लगाई गई हैं। आज़ादार हुसैन के लिए जो है वो लंगर का इंतजाम भी किया गया है। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि एमरजेंसी के लिए जो है 1122 के रेस्क्यू के जो एहलकार जो है वो ड्यूटी सारा अंजाम दे रहे हैं और सिक्योरिटी के जो है वो फुल प्रूफ इंतजाम भी किए गए हैं। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। जिशान, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। मुल्क भर की तरह कोयटा और बलोचिस्तान के दीगर हिस्सों में यौम आशूर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। कोयटा में यौम आशूर का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह नेचारी अलमदार रोड से बरामद हुआ। मरकजी जुलूस 29 मातमी दस्तों पर मुश्तमिल है। जुलूस की क़यादत बलोचिस्तान शिया कॉन्फ्रेंस के सदर और दीगर उलमा कराम कर रहे हैं।
علم تازیوں اور شبیہ زلجنا کے ماتمی دستوں پر مشتمل جلوس میں کرونا SOPs کا خصوصی خیال رکھا جا رہا ہے، جبکہ جلوس کے روٹ میں مختلف مقامات پر شرکاء میں ماسک تقسیم کیے گئے ہیں۔ جلوس میں شامل عزاداروں کے لیے مختلف مقامات پر دودھ اور شربت کی سبیلیں بھی لگائی گئی ہیں۔ ماتمی جلوس کے شرکاء سے میزان چوک پر علماء کرام خطاب کریں گے اور بعد میں وہاں نماز ظہرین ادا کی جائے گی۔ اور اب سرگودا کا رخ کرتے ہیں، جہاں یوم عاشور کے مرکزی جلوس برآمد ہو چکے ہیں اور اس متعلق جانیں گے ملک عابد سے۔ جی ملک عابد بتائیے گا۔ جی بالکل، یوم عاشور کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو آج یوم عاشور کے حوالے سے یہاں پر 216 چھوٹے بڑے جلوس جبکہ 208 مجالس منعقد کی جائیں گی، لیکن اگر مرکزی جلوس کی بات کی جائے تو یہاں پر 3 مرکزی جلوس جو ہیں بڑے جو ہیں وہ برآمد ہوئے ہیں، جس میں جو ہے مین جو یہاں پر جلوس ہے وہ دارالعلوم محمدیہ بلاک نمبر 19 سے برآمد ہو چکا ہے، جو اپنے مقرر راستوں سے ہوتا ہوا گول چوک پر پہنچ چکا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو اس کے ساتھ ہی ایک مقام حیات سے جلوس برآمد ہوتا ہے، جو وہ بھی یہاں پر گول چوک پر ہی پہنچے گا۔ اس کے ساتھ ایک 5 بلاک سے بھی جلوس برآمد ہوگا جو اسی جلوس میں شامل ہوگا، اور یہ تینوں جلوس جو ہے ایک بڑے جلوس بننے کے بعد یہاں سے اپنے سٹی روڈ اور اگر بات کی جائے تو خان محمد روڈ اور 7 بلاک سے ہوتا ہوا بلاک نمبر 7 امام بارگاہ قدیمی پر تقریباً نماز ظہرین کے قریب جو ہے یہ جلوس تینوں جو ہیں وہاں پر پہنچیں گے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے DPO DCO اور کمشنر یہاں پر اپنی نگرانی جو ہے یہاں پر جلوسوں کی کر رہے ہیں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار معاملات سے۔ ملک عابد آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ دنیا کا کونا کونا غم حسین علیہ السلام سے غمزدہ ہے۔ مختلف ممالک میں یوم عاشور کے مجالس اور ماتمی جلوس کا سلسلہ جاری ہے۔ ہر آنکھ اشکبار، ہر دل غمگین، دیار غیر بھی یا حسین علیہ السلام، یا عباس علیہ السلام، یا علی اصغر علیہ السلام، یا علی اکبر علیہ السلام کی صداؤں سے گونج اٹھا ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک کی طرح آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ میں یوم عاشور کی رات بھر مجالس کے بعد دن میں ماتمی جلوس برآمد ہوئے۔ سڈنی محمد سینٹر اور ایڈنبرا میں جعفریہ امام بارگاہ سے ماتمی جلوس برآمد ہوئے اور اپنے مقرر کردہ راستوں سے ہوتے ہوئے واپس اسی مقام پر اختتام پذیر ہوئے۔ عرب ممالک، سینٹرل ایشیا اور روسی ریاستوں میں بھی رات بھر مجالس برپا کی گئیں اور دن میں اپنے اپنے اوقات کے مطابق ماتمی جلوس برآمد کیے جا رہے ہیں۔ یورپ کے کئی ممالک میں بھی رات بھر مجالس رضا کا سلسلہ جاری رہا، جن میں مرد و خواتین کی بڑی تعداد نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی والہانہ محبت اور عقیدت کا اظہار کیا۔ انگلینڈ، آئرلینڈ، اسکاٹ لینڈ، اسپین، فرانس، جرمنی، پرتگال اور اٹلی سمیت یورپ کے کئی ممالک میں SOPs کے مطابق ماتمی جلوس اپنے اپنے مقرر کردہ وقت پر برآمد ہوں گے۔ مقامی شہروں نے حکومت سے اس کی خصوصی اجازت لے رکھی ہے۔ اسی طرح امریکہ میں بھی SOPs کے مطابق مجالس منعقد ہوئیں، ماتمی جلوس اپنے مقررہ وقت پر نکالے جائیں گے۔ آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدینہ سے کربلا آمد تک ہر موڑ پر تاریخ کا الگ رنگ نظر آتا ہے۔ ایک طرف دنیا کے لالچ میں ڈوبے یزید کے حواری تو دوسری طرف ایسے بھی تھے جنہوں نے اپنی جان اور اولاد نواسہ رسول پر قربان کر کے مشیت ازدی خرید لی۔ انہی میں قبیلہ بنی اسد بھی ہے۔ کر کے سنسان نانا کا روزہ قافلہ کربلا آ گیا ہے۔ 28 رجب کو مدینہ منورہ سے روانہ ہونے والا قافلہ 2 محرم کو زمین کربلا پہنچتا ہے۔ زلجنا آگے نہیں بڑھتا، جس پر امام کو اپنی آخری منزل کا یقین ہو جاتا ہے۔ راہگیروں اور علاقے کے بزرگوں کو بلایا جاتا ہے۔ دریافت کرنے پر مختلف جواب ملے، کسی نے نینوا تو کسی نے قادسیہ بتایا۔ پھر ایک شخص گویا ہوا یہ وہ جگہ ہے جہاں انبیاء اور ان کی اولادوں پر مصائب کے پہاڑ ٹوٹے ہیں، جتنا جلد ہو سکے یہاں سے چلے جائیں۔ اس زمین کو کربلا یعنی کرب و بلا کہتے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ امام نے فرمایا یہی ہماری آخری منزل ہے۔ پوچھا کہ یہ جگہ کس کی ملکیت ہے، بتایا گیا بنی اسد کی۔ قبیلہ بنی اسد کے لوگوں کو بلایا گیا، قبیلہ بنی اسد کے بزرگوں سے زمین خریدی اور پھر انہیں ہی ہدیہ کر دی گئی۔ امام حسین نے فرمایا یہ ہماری جائے شہادت ہے۔ 10 محرم کو ہونے والی شہادتوں سے انہیں آگاہ بھی کیا۔ پھر فرمایا یزید کی فوج جب ہمیں قتل کر چکے تو تم لوگ ہمارے بے کفن لاشیں سپرد خاک کر دینا۔ مردوں سے خطاب کے بعد ان کی عورتوں کو بلایا گیا۔
ان سے کہا کہ اگر تمہارے مرد کسی خوف سے ہمیں نہ دفنا سکیں تو تم ہمیں دفنا دینا۔ اس کے بعد امام نے بچوں سے کہا اگر کسی وجہ سے تمہارے ماں باپ ہمیں نہ دفنا سکیں تم کھیلنے کے بہانے یہاں آنا اور اپنی ننھی ننھی مٹھیوں میں ریت اٹھا کر ہمارے لاشوں پر ڈال دینا۔ بعد عصر عاشور یزیدی فوج نے آل رسول اور ان کے جانثار ساتھیوں کی لاشوں پر گھوڑے دوڑائے، سر جسموں سے الگ کیے۔ یزیدی فوج آل اطہار کے خیموں میں لوٹ مار کر چکی، اسیر سیدانیوں کو بے کجاوا اونٹوں پر بٹھا کر لے جا چکی۔ ایسے میں 13 محرم کو بنی اسد کے لوگ آئے اور وعدے کے مطابق بے کفن لاشوں کو سپرد خاک کیا۔ یہی نہیں، بنی اسد ہی وہی قبیلہ ہے جس نے روزہ امام کو مٹانے کی ہر کوشش ناکام بنائی۔ جب جب آثار شہادت مٹانے کی کوشش کی، بنی اسد نے دوبارہ روزے تعمیر کرا دیے۔ اسی دن سے لے کر آج تک روزے عاشور بنی اسد کے لوگ سروں پر سیاہ پٹیاں باندھے خاک اڑاتے روزہ مظلوم پر آتے ہیں اور اپنے خاص انداز میں امام مظلوم کو پرسا دیتے ہیں۔ امام حسین کے جانثار ساتھیوں میں مسلم ابن اوسجہ، حبیب ابن مظاہر، قیس بن مشر، ابو سمامہ بن عبداللہ، عریر حمدانی، حنالہ ابن اسد، عابس شاکری، عبد الرحمن راہبی، سیف ابن حارث اور عمر عبداللہ حمدانی اسی بنی اسد قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ یوں تو مرثیہ نگاری کی تاریخ بہت پرانی ہے۔ سانحہ کربلا کے بعد اسے امام حسین علیہ السلام کے جانثاروں کی لازوال قربانیوں، حق و باطل اور شر و خیر میں ہونے والے تصادم کے واقعات سے منسوب کیا جاتا ہے۔ لفظ مرثیہ عربی کلمہ رساں سے منسوب ہے جس کے معنی میت پر رونا ہے۔ ادبی اصطلاح مرثیے سے مراد شاعری کی وہ صنف ہے جسے واقع کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے خاندان، اصحاب و انصار کو پیش آنے والی مشکلات و مصائب بیان کیے جاتے ہیں۔ 400 سالہ تاریخ پر محیط اردو مرثیے کا آغاز ہندوستان کے شہر حیدرآباد دکن سے ہوا، وہاں سے دہلی اور پھر لکھنؤ منتقل ہوا تو سرزمین مرثیہ نگاری کو بہت راس آئی۔ میر مسکین، جعفر علی حسرت اور میر ضمیر نے اس کے ادبی خدوخال کو سنوارا اور نئی جہد عطا کی۔ میر انیس اور میر دبیر نے مرثیے کو کمال عروج پر پہنچایا اور انداز بیان اور اسلوب اظہار کی خوبی ہی نہیں سموئی جذبات نگاری سے بھی خوب کام لیا۔ جدید مرثیہ نگاروں میں جوش ملیحہ آبادی کی خدمات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جنہوں نے واقعات کو تسلسل سے پیش کرنے کی روایات سے انحراف کرتے ہوئے امام علی مقام علیہ السلام کے کردار اور ان کے رفقا کی قربانی کو الگ انداز میں پیش کیا۔ لیکن یہ سچ ہے کہ بعد میں آنے والے مرثیہ نگاروں کی کوششوں کے باوجود مرثیہ آج بھی میر انیس اور دبیر کے اثر سے آزاد نہیں ہو سکا۔ چکوال میں ایک براہمن گھرانہ ایسا بھی ہے جن کے آباء و اجداد نے میدان کربلا میں ہندو ہوتے ہوئے بھی حضرت امام علی مقام علیہ السلام کا ساتھ دیا اور مشرف با اسلام ہو کر حسینیت کا پرچم بلند رکھا ہے، اور سالوں سے نظر و نیاز بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ مزید جانیں گے راجہ ثاقب سے۔ جی ثاقب۔ محرم الحرام میں تابوت، علم، شبیہ ذوالجناح اور دیگر زیارت مختلف جگہوں سے برآمد کیے جاتے ہیں۔ لاہور میں تعزیہ نکالنے کی ابتدا سید غلام علی شاہ المعروف باب گام شاہ سے منسوب کی جاتی ہے۔ یہ تعزیہ اب بھی لاہور کی امام بارگاہ میں موجود ہے۔ مزید جانتے ہیں اجلال حیدر کی اس رپورٹ میں۔ کربلا گام شاہ کی بنیاد رکھنے والے بابا غلام علی شاہ المعروف بابا گام شاہ ہمیشہ سیاہ لباس زیب تن رکھتے اور کربلا گام شاہ کی جگہ پر بیٹھے رہتے۔ ان دنوں ایک بڑھیا آغیاں مائی بھی موچی دروازے سے عاشورہ کے روز گریہ وزاری کرتے گام شاہ کے ڈیرے کی جانب آتی تھی۔ بابا گام شاہ ادھر سے یہ 10 محرم کو تعزیہ لے کے نکلتے تھے تو موچی دروازے سے ایک مائی آگیاں نام کی ایک مومنہ تھی، وہ بھی ادھر سے جو ہے نا یا حسین کرتی ماتم کرتی ہوئی آتی تھیں۔ تو وہ دونوں وہ چوک نغزہ ہے یہاں پہ اپنا اندرون شہر میں، وہاں پہ آ کے وہ ملتے تھے، وہاں پہ بیٹھ کے وہ پھر وہ ماتم داری کرتے تھے، نوحہ خوانی کرتے تھے۔
कुछ देर, तो फिर उसके बाद फिर अपने अपने जो है ना वो इलाके की तरफ जो है वापस आ जाते हैं। बाबा गामे शाह के मज़ार के पास हजरत इमाम हुसैन की ज़री नस्ब है, जो हजरत बाबा गामे शाह को सबसे बड़ा नजराना अक़ीदत है। इस हवाले से बयान किया जाता है कि ज़री मुबारक की बुनियाद में करबला के मैदान की मट्टी रखी गई है। इसी निस्बत से इस दरगाह को करबला गामे शाह के नाम से पुकारा जाता है। मज़ार के ऊपर वाले हिस्से में गामे शाह का वो ताज़िया मौजूद है जिसको वो अपने सर पर रखकर शहर लाहौर की गली कूचों में गिरिया और मातम करते थे। एक माई आ गया थी, ठीक है, एक बाबा सैद शाह मोची दरवाजे, वो हमारा बुजुर्ग था, सात कजियाल से था, तो ये बाबा गामे शाह, ये कदीमी आज़ादारों में एक सिलसिला था इनका। वो जो ताज़िया था ना बाबा जी के सर का, वो आज भी वो ऊपर जो जरी ऊपर मौजूद है, वो उसके अंदर वो मौजूद है ताज़िया जो सर पे रखते थे। बाबा गामे शाह की वफात के बाद नवाब खानदान ने नवाब अली रजा कजलबाश, नवाजिश अली कजलबाश ने मिलकर ये रकबा खरीद लिया और यहाँ गामे शाह के मकबरे के साथ करबला कायम की और इसका नाम करबला गामे शाह रखा। करबला गामे शाह ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तारीख समोए हुए है, जो कि बैनुल अक़वामी शोहरत की हामिल है और इसकी बुनियाद रखने वाले बाबा गुलाम अली शाह का मरकज़ भी यही है। कैमरामैन मोहम्मद मुबशर रजा के साथ हिलाल हैदर, सच न्यूज़, लाहौर। हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। यौम आशूर पर सिंध भर के छोटे बड़े शहरों से जुलूस अपनी अपनी मंजिल की जानिब गामजन हैं। हैदराबाद और नवाब शाह के मरकजी जुलूस में अज़ादारों की बड़ी तादाद नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुरसा पेश कर रही है। जुलूस में शबी ताबूत, शबी जुलजना, शबी अलम समेत दीगर तबरकात शामिल हैं। सिंध भर में मरकजी जुलूस के अलावा मजालिस और छोटे बड़े जुलूस भी अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा है। रोहड़ी का कदीमी जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों पर रवां दवा है, जिसमें शहर के छोटे बड़े जुलूस शामिल हो रहे हैं। जुलूस के शरका नहाखानी और मातमदारी करके नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुरसा पेश कर रहे हैं, जबकि सिंध के शहर हाला, बड़शाह, मटियारी और सईदाबाद में 170 जुलूस निकाले गए। भटशाह में यौम आशूर का मरकजी जुलूस करबला मोहल्ला इमाम बारगाह से बरामद होकर मंजिल की जानिब गामजन है। और एक बार फिर आपको लिए चलते हैं बराह रास्त करबला मोहल्ला में, जहां रोजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अहले बैत व अंसार के रोजे पर मजालिस अज़ा और मातमदारी जारी है। दुनिया भर से लाखों अज़ादारान हुसैन अलैहिस्सलाम शरीक हैं। रूह परवर इज्तिमा में शरीक अज़ादार सीना जनी और मातमदारी करके फातिमा के लाल को पुरसा पेश कर रहे हैं। सादिकाबाद में 10 मुहर्रमुल हराम का जुलूस कस्र बुबाब से बरामद हुआ, जो अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा है। मजीद जानेंगे आसिफ अवान से, जो वहां पर मौजूद हैं। जी आसिफ। जी बिल्कुल, 10 मुहर्रमुल हराम का जुलूस जो है वो अपनी कदीमी रास्तों से गुजरता हुआ
कसरे पंजतन पाक की जानब रवां दवा है। सुबह निकलने वाला ये जुलूस शहर की मुख्तलिफ शाहराहों से गुजरता हुआ, जिनमें जमालदीन वाली रोड, लिंक रोड, 50 सिनेमा रोड से होता हुआ मरकजी इमाम बारगाह पंजतन पाक के मुकाम पर इख्तिताम पजीर होगा। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि नमाज ज़ोहरैन 50 सिनेमा रोड पर अदा की जाएगी, जिसके बाद शुरका जो जुलूस के शुरका हैं वो मातम जनी जंजीर जनी करते हुए मरकजी इमाम बारगाह पंजतन पाक के मुकाम पर पहुँचेंगे, जहाँ पर रात गए मजालस का सिलसिला शुरू हो जाएगा, जिसके बाद फर्दन ये जुलूस के शुरका जो हैं वो वहाँ से अपने अपने घरों को चले जाएंगे। अगर जुलूस की बात की जाए तो जुलूस में बुजुर्ग शहरियों के साथ साथ खवातीन और बच्चे भी सीना कोबी कर रहे हैं और जंजीर जनी कर रहे हैं। आसिफ अवान आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। रावलपिंडी की 100 साल पुरानी कदीमी इमाम बारगाह तारीखी हैसियत रखती है। इमाम बारगाह में तमाम इलाकों से बरामद होने वाले जुलूस आकर इख्तिताम पजीर होते हैं। रिपोर्ट करेंगे असलम खोकर। क़याम पाकिस्तान से भी पहले रावलपिंडी के इलाके बन्नी में तामीर होने वाली इमाम बारगाह कदीमी गुज़श्ता 100 साल से आज़ादाराने मज़लूम करबला के लिए एक अजीम दस्तगाह का किरदार अदा कर रही है। जुड़वा शहर रावलपिंडी और इस्लामाबाद के मोमिनीन अज़ाम के लिए बनाई गई पहली इमाम बारगाह इस अरसा में 2 दफा शहीद हुई। मुकम्मल तौर पर लकड़ी से तैयार की गई इमाम बारगाह जल जाने के बाद अब जदीद हालत में मौजूद है। इमाम बारगाह कदीम जो पार्टीशन से पहले की है, तकरीबन 140 साल हो रहे इस इमाम बारगाह को बने। मेरे परदादा मौलवी गुलाम रसूल ने इसकी बुनियाद रखी थी। उसके बाद बाबू गुलाम हुसैन, मेजर राजा साबिर हुसैन, फिर मेरे भाई रहे। इस वक्त जो हम लोग मुतवली हैं आके, और इससे पहले ये लकड़ी का इमाम बारगाह बना हुआ था जो 1953 में शहीद हो गया था। दोबारा फिर 1981 में मेरे वालिद ने इसकी दोबारा तामीर करवाई थी। ये जो अभी आपको नज़र आ रहा है जितना शीशे का काम, ये मेरे बड़े भाई राजा आबिद हुसैन ने करवाया था। इमाम बारगाह में आने वाले हर तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अकीदतमंद अपनी दिली मुराद पाने के लिए मन्नतें मानते हैं, और मन्नतें पूरी होने पर शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम का झूला, शहनशाह वफा हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम का अलम और शहजादा कासिम अलैहिस्सलाम का सेहरा बतौर नजर न्याज पेश करते हैं। यहाँ सारे जुलूस आकर इख्तिताम करते हैं और शिया सुन्नी अहले हदीस जितने भी मतलब मैं कहूँगी जो कलमा गो हैं वो लाजिम आके यहाँ पुरसा देते हैं। लोग हैं जो भी उनकी मन्नतें हैं वो मौला के सदके से पूरी हुई थी। पंजतन पाक शहजादा अली असगर के नाम से औलाद की मन्नत मानी जाती है, रिज़्क़ की मन्नत मानी जाती है। मौला हसन के नाम से दस्तरखान है उनका, वो जो भी आता है उनकी मन्नतें पूरी होती हैं। इमाम बारगाह कदीमी वाहिद इमाम बारगाह है जहाँ से सिर्फ 10 मुहर्रम अल हराम को जुलूस बरामद होता है, जबकि बाकी पूरा साल मुख्तलिफ इलाकों से बरामद होने वाले जुलूस यहाँ आकर इख्तिताम पजीर होते हैं। दुनिया के कोने कोने में करबला के प्यासों का गम मनाया जा रहा है, मगर मकसद क़याम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या था जिसके सबब उन्होंने अजीम कुर्बानी पेश की, ये समझना भी जरूरी है। दर्द दिल का बढ़ता है दूसरी मुहर्रम से, बेकरार होते हैं लोग शाह के गम से, लब पे आता है नाला फातिमा को पुरसा दो। वाक़या करबला, बकाए इस्लाम, नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शरीयत का नाम है। हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सब कुछ लुटाकर दीन मोहम्मदी को बचा लिया, जिसकी बदौलत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हर आज़ान में ताबे क़यामत गूंजता रहेगा और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब्दियत का इजहार होता रहेगा। हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। यजीद के तख्त नशीन होने के बाद उसने हाकिम मदीना वलीद को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बैत लेने का कहा। वलीद ने इमाम को दरबार बुलाया और बैत का तकाजा किया। इमाम ने फरमाया, हम खानदाने नबूवत हैं और मादने रिसालत हैं। हमारे घर पर फरिश्तों की रफ्तो आमद रहा करती है और हमारे खानदान पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। अल्लाह ताला ने इस्लाम को हमारे घराने से शुरू किया और आखिर तक हमेशा हमारा घराना इस्लाम के हमराह रहेगा। लेकिन यजीद जिसकी बैत की तुम मुझसे तवक्को कर रहे हो, उसका किरदार ये है कि वो शराबखोर है, बेगुनाह अफराद का कातिल है। उसने अल्लाह ताला के अहकाम को पामाल किया और बरसरे आम फस्को फजूर का मुर्तकब होता है।
مجھ جیسا شخص کسی صورت اس جیسے شخص کی بیعت نہیں کرے گا۔ اسلام پر اب ایسا مشکل وقت آن پڑا تھا کہ وجود اسلام خطرے میں پڑ چکا تھا، اور اب اسلام کو ایک مددگار کی ضرورت تھی جو اسلام کے کمزور و نحیف بدن کو اپنے خون سے قوی و توانا کر دے اور اسلام کے زخموں کا مداوع کرے، تاکہ 1,24,000 پیغمبروں کی کاوشوں کا نتیجہ یہ دین مبین اسلام قائم رہ سکے۔ امام حسین علیہ السلام جب یزید کی بیعت کرنے پر آمادہ نہیں ہوئے تو آپ نے مدینہ سے نکلنے کا ارادہ کیا، تو آپ نے اپنے دست مبارک سے حضرت محمد بن حنیفہ کے نام وصیت نامہ لکھ کر ان کو دیا۔ اس میں آپ قیام کا مقصد یوں بیان کر رہے ہیں: میں جو مدینے سے باہر جا رہا ہوں تو میں نہ حکومت اور توسیع پسندی کا خواہاں ہوں اور نہ ظلم و فساد کا خواہش مند ہوں، میں تو صرف اس لیے نکل رہا ہوں کہ اپنے جد کی امت کی اصلاح کرنا چاہتا ہوں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دوں اور اپنے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اپنے باپ علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں۔ بیضا کے مقام پر حر کی فوج سے خطاب کرتے ہوئے امام مظلوم نے فرمایا: اے لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کسی ایسے سلطان جابر کو دیکھے جو حرام خدا کو حلال قرار دے، عہد شکنی کرے، سنت رسول کا مخالف ہو، لوگوں کے ساتھ ظلم و تجاوز کرے، اور یہ اس کے کرتوتوں پر زبانی طور پر یا عملی صورت میں کوئی قدم اٹھائے تو خدا کے لیے سزاوار ہے کہ اس کو دوزخ میں اس جگہ قرار دے جہاں پر وہ ظالم ہے۔ جس دین کو قیام قیامت تک باقی رکھنے کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار مکہ کے مظالم برداشت کیے، اسی دین کو اصلی شکل میں قائم رکھنے کے لیے امام حسین علیہ السلام نے یزیدی استبداد کے خلاف قیام فرما کر جام شہادت نوش کیا، اپنی اولاد، گھر بار، دوست احباب کی قربانی پیش کر کے بتا دیا کہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تبدیلی کسی صورت منظور نہیں، جان جائے مگر شریعت الہی پر آنچ نہ آئے۔ جو مقصد شہ مظلوم سے نہیں آگاہ وہ جانتا ہی نہیں دین مصطفیٰ کیا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا تھا: مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں یزید کی بیعت نہیں کرتا، بلکہ فرمایا مجھ جیسا بھی ہوگا، یزید جیسا بھی ہوگا، یہ دور تکرار ہوتا رہے گا۔ اس وقت مجھ جیسا اٹھے گا، امر بالمعروف کرے گا، اقدار کی جنگ لڑے گا، یزید جیسوں کو منکرات پھیلانے سے روکے گا، انہیں دینی اقدار مٹانے سے باز رکھے گا۔ بس جو بھی امام حسین علیہ السلام کی طرح اٹھے، حسینی اقدار اپناتے ہوئے یزیدیت کا مقابلہ کرے، وہ حسینی ہے۔ صرف سیاہ لباس پہننے سے ہی امام کے قیام کے مقاصد پورے نہیں ہوتے، ہمیں اپنے کردار کی بھی ہجرت کرنا ہوگی، اپنا کردار بلند کرنا ہوگا۔ حسینی اقدار کو بچانے کے لیے ان کو پہچاننا ضروری ہے تاکہ ہم انہیں اپنا کر حسینی بن سکیں۔ راولپنڈی کے مرکزی جلوس میں شبی علی اصغر کو خاص اہمیت حاصل ہے، مزید جانیں گے سہرش خان سے۔ جی سہرش۔ جی بالکل، راولپنڈی میں 10 محرم کے ماتمی جلوس میں بڑی تعداد میں زاداروں نے شرکت یہاں پہ لوگ کر رہے ہیں، بچے، بوڑھے، بزرگ، خواتین سبھی یہاں پر اس وقت موجود ہیں۔ مختلف قسم کی جو شہدائے کربلا کے جو روزہ مبارک ہیں ان کی شبیہات اور تعزیے بھی یہاں پر موجود ہیں۔ ہم اس وقت ہمارے ساتھ اس وقت شہزادہ علی اصغر کے جھولے کی شبی موجود ہے اور ان کو بنانے والے بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کس کے ساتھ انہوں نے اس کو تیار کیا ہے۔ جی بتائیے گا، آج 10 محرم کے موقع پر جو صاحب اولاد ہو جاتے ہیں اور کافی جو ہے نا یہاں پہ رش ہوتی ہے اور بہت سے لوگ آتے ہیں یہاں پہ اور بہت سے لوگوں کی مرادیں جو ہے وہ پوری ہوتی ہیں، ہم یہاں پہ لے کے آتے ہیں جب یہ تعزیہ
जी बिल्कुल, बहुत से लोगों की मुरादें भी पूरी होती हैं, इनका ये कहना है। और ज़ादारों का यहाँ पे ये कहना है कि शहजादा अली असगर मैदान करबला के सबसे कम सिन शहीद थे। 6 माह के बच्चे जिन्होंने दीन हक के लिए उन्होंने भी अपनी जान की कुर्बानी दी। छोटे छोटे मासूम बच्चों ने भी मैदान करबला के अंदर किसी किस्म की कुर्बानी से दरेक नहीं किया। तो यहाँ पर आने वाले इस झूले के लिए बहुत अकीदत और एहतराम रखते हैं। उनका ये कहना है कि हम भी यही अज़म और इस अहद का इजहार कर रहे हैं कि हम भी दीन हक की जो सरबुलंदी है और हक और सच की फतह के लिए, हक और सच के रास्ते के लिए किसी किस्म की कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। जी सही, बहुत शुक्रिया सहरिश खान। मकबूजा कश्मीर में गासिब भारत मजहबी तकद्दुस भी बुला बैठा। अज़ादारों को नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गम मनाने से रोकने के लिए कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। पाकिस्तानी परचम और अलमे अब्बास थामे नौजवानों की बड़ी तादाद बाहर निकल आई, जिन पर वहशी फोर्सेस ने बदतरीन तशद्दुद किया। मुख्तलिफ छापामार कार्रवाइयों में मजीद 3 कश्मीरी शहीद कर दिए गए। 48 घंटों में शहीद होने वालों की तादाद 10 हो गई। मकबूजा वादी में करबला का नक्शा खिंच गया। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गम मनाने वालों पर बदतरीन रियासती तशद्दुद। यौम आशूर के मौके पर काबिज अफवाज ने मकबूजा वादी में सख्त तरीन पाबंदियां आयद कर रखी हैं। यौम आशूर के जुलूस और मजालिस को रोकने के लिए वादी में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है, जबकि काबिज फौजियों की बड़ी तादाद ने गली गली कूचा कूचा नाकाबंदी करके शहरियों को उनके घरों में महसूर कर रखा है। श्रीनगर में छापा मार कार्रवाइयों में मजीद 3 नौजवानों को शहीद कर दिया गया है। इससे कबल शुपैया में 7 नौजवानों को गोलियां मारकर शहीद किया गया था, जिसके बाद 48 घंटों में शहीद होने वालों की तादाद 10 हो गई है। उधर मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई है, ताकि वहां होने वाली बदतरीन रियासती दहशतगर्दी को आलमी मीडिया से छुपाया जा सके। उधर रियासती हिसार तोड़कर पाकिस्तानी परचम और अलमे अब्बास लिए निकलने वालों पर फौजियों ने बदतरीन तशद्दुद किया, जिससे 6 नौजवान जख्मी हो गए, जबकि दर्जनों नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया। हुर्रियत क़यादत को भी जबरी तौर पर घरों में नजरबंद कर दिया गया है। शहरियों पर 5 वक्त की नमाज अदा करने की भी पाबंदी है। 30 अगस्त दुनिया भर में लापता अफराद के दिन के तौर पर मनाया जाता है। दुनिया की सबसे बड़ी जेल मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों हजारों कश्मीरी या तो लापता कर दिए गए या फिर उन्हें शहीद कर दिया गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में भारतीय फाशिस्ट हुकूमत के मजालिम का पर्दा चाक हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी तंजीमों ने मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों की तस्दीक की है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालम और इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों की तशवीशनाक सूरत हाल पर इंसानी हकूक की तंजीमें सरापा एहतजाज है। भारतीय अखबार द हिंदू ने भी इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स एसोसिएशन और मकामी NGO की रिपोर्ट शाया की है। इसके मुताबिक कश्मीर के शुमाल में बांडीपुरा, बारामूला और कुपवाड़ा गाँव में 55 देहात में की जाने वाली खुदाई के दौरान 2700 कब्रें दरियाफ्त हुई हैं और इन कब्रों में कम अज कम 2900 अफराद की लाशें मिली हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में अब तक 70,000 से जायद कश्मीरियों को शहीद किया जा चुका है। बेशतर कश्मीरियों की मैयतें तक वर्षा के हवाले नहीं की गई। 5 अगस्त 2019 को कश्मीर की खसूसी अहमियत खत्म करने से अब तक 8,000 से जायद शहरियों को जबरी तौर पर लापता कर दिया गया, जबकि सिर्फ गुज़िश्ता साल 586 अफराद को शहीद किया गया। एशिया का स्विट्जरलैंड दुनिया का खतरनाक तरीन मुतनाज़ इलाका बन चुका है, जिसका नाम आते ही लाशें, हिरासतें, जबरी गुमशुदगियां, हिरासती कत्ल, अमलाक की तबाही, पैलेट गन से छलनी बेनाई से महरूम कश्मीरी, लापता शोरों की मुंतजर निस्फ बेवा खवातीन, बच्चों के इंतजार में बैठी माएं, इज्तिमाई खबरें और अस्मत दरी का शिकार जिंदा लाशें जहन में आती हैं। रियासती सरपरस्ती में जुल्म और जबर, किसी शख्स को 2 साल तक बगैर मुकदमा चलाए हिरासत में रखना, किसी मशकूक फर्द पर गोली चलाना, मुश्तबा मकान को जलाना, बगैर वारंट घरों में दाखिल होना, गिरफ्तार करना सब काले कानून का हिस्सा है। दुनिया के सबसे ज्यादा मिलिट्राइज्ड खित्ते में भारतीय फौज के लामातूत इख्तियारात, किसी की जान और माल और इज्जत महफूज नहीं। मकबूजा कश्मीर की कठपुतली हुकूमत और नाबीना अदालतें कश्मीरी अवाम को भारत की रियासती दहशतगर्दी से तहफ़्फ़ुज़ देने में बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। एक तरफ मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों को शहीद और लापता करने का सिलसिला जारी है, तो दूसरी तरफ भारत के अंदर भी मोदी सरकार गुजरात की तारीख दोहरा रही है।
عالمی تنظیم کی رپورٹ کے مطابق اقلیتوں کے متنازع قوانین کے خلاف مظاہروں میں مودی حکومت نے پولیس اور دیگر اداروں کو مظاہرین کے خلاف استعمال کیا. مسلمانوں کو خصوصی ہدف بنایا گیا. عالمی تنظیموں نے عالمی برادری اور بین الاقوامی اداروں پر مسئلہ کشمیر حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے. تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مسئلہ کشمیر کی وجہ سے 2 ایٹمی طاقتیں جنگ کے دھانے پر کھڑی ہیں، جو خطے سمیت دنیا بھر کے لیے تشویشناک بات ہے. کشمیریوں کو امید ہے کہ عالمی برادری ان کے حق خود ارادیت کے اپنے وعدے کو پورا کرے گی. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سچ.